अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम मदीना सानी और निज़ाम हुकूमत के साथ आपका मेज़बान डॉक्टर उमर रियाज़ अब्बासी आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज बात करेंगे, दो इशूज़ हैं। एक तो ये कि वतन अज़ीज़ में पे दर पे दहशत गर्दी के वाक़यात और उनके मुकाबिल सीना सपर होकर अफ़वाज पाकिस्तान के जवान अपनी मुक़द्दस जानों का नज़राना पेश करते हैं, और ये सब्ज़ हिलाली परचम जिसकी हुर्मत के लिए, पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए और सलामती के लिए हम वक्त तैयार रहते हैं। दूसरा इशू है बांग्लादेश में भारत नवाज़ हुकूमत के ख़ात्मे के बाद रेफरेंडम भी हुआ और नए इंतखाबात भी हुए, और उन इंतखाबात के अंदर BNP ने 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली। जी हाँ, जब हम बांग्लादेश की बात करते हैं तो इलेक्शन कमीशन ऑफ बांग्लादेश की अगर हम रिपोर्ट देखें अब तक की अपडेट्स के हवाले से, तो 257 हलकों के हतमी नताइज का ऐलान हो चुका है, और उसके मुताबिक 2 हलकों के नताइज को मौखर किया गया, जिसमें चाटोग्राम के हलके हैं। BNP और इत्तेहादियों ने 212 नशस्तें जीत ली हैं, जो कि 2/3 अक्सरियत बनती है। जमात इस्लामी और इत्तेहादियों को 77 नशस्तों पर कामयाबी मिली। BNP की इनफरादी नशस्तों की तादाद 209 है, 3 इसमें अलाइज या आज़ाद शामिल हैं। नेशनल सिटीज़न पार्टी को 6 नशस्तों पर कामयाबी मिली। ये वही पार्टी है, नौजवान थे, यंगस्टर्स थे, जिनका लहू शामिल है उस तहरीक में, जो आपको पता है कि जॉब्स के हवाले से जो कट डाउन लगा था हसीना वाजिद के दौर के अंदर, और उसमें बाज़ नौजवानों ने जाम शहादत नोश किया था, और उसके बाद एक स्ट्रीट मूवमेंट चली, जिसके बाद शेख हसीना वाजिद को भारत फ़रार होना पड़ा, और उसके बाद ये सिलसिला अबूरी हुकूमत तक गया, और फिर उसके बाद उनको ये 6 नशस्तें मिली। आइनी इस्लाहात के हक़ में 72.9% अवाम ने वोट दिया। ये आइनी इस्लाहात के हवाले से भी बांग्लादेश में रेफरेंडम हुआ है, और रेफरेंडम में अवाम को हाँ या ना का इंतखाब करना था, और रेफरेंडम से मुल्क के सियासी और आइनी ढांचे का तयन किया जाएगा। और रेफरेंडम में जुलाई नेशनल चार्टर में वसी इस्लाहात की तजवीज़ की मांग की गई थी, तो रेफरेंडम में 72.9%। इसका मतलब है कि बांग्लादेशी अवाम भारत नवाज़ हसीना के कातिल और हसीन इक़दामात से नालां थे। बांग्लादेश के आम इंतखाबात में टर्न आउट 60.26 रहा, और ये यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि अवाम किस तरह जो है वो इंतखाबात में हिस्सा लेते हैं, और उनकी पार्टिसिपेशन बता रही है वो किस तरह बांग्लादेश को आगे देखना चाहते हैं। इन इंतखाबात में तारिक रहमान साहब, जो खालिदा ज़िया मरहूमा के बेटे हैं, वो उनकी पार्टी जो BNP है वो कामयाब हुई है, स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट हैं। दूसरी तरफ जमात इस्लामी के डॉक्टर जो है वो शफीकुर रहमान साहब, वो भी अपनी दोनों नशस्तों पे जीते हैं, और जमात इस्लामी को भी खातिर खा कामयाबी मिली, उनकी भी कुर्बानियाँ हैं। प्रो पाकिस्तानी होने का उन्हें सदा दी गई, उनके लीडर्स को कैदोबंद की सौबतें बर्दाश्त करनी पड़ी, जाम शहादत नोश करना पड़ा। तो गोया बांग्लादेश से भारत का सफाया हो चुका है। अब नया बांग्लादेश कैसा होगा? खित्ते में पायदार अमन तरक्की के लिए पाकिस्तान और बांग्लादेश, 2 भाई मिलकर खित्ते में क्या किरदार अदा कर सकेंगे? इन सारे इशूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं माहिर बैनुल-अक़वामी उमूर डॉक्टर वजिया सईद। डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन किया है बांग्लादेश से सीनियर सहाफ़ी तोसिया असलम साहिबा ने। तोसिया, आपका भी बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक़ अमीर जमात इस्लामी मोहतरम सिराजुल हक साहब। बहुत शुक्रिया सिराजुल हक साहब। ढाका से सीनियर सहाफ़ी नसीरुद्दीन साहब ने, जो बुक के ऑथर भी हैं। नसीरुद्दीन साहब, बहुत शुक्रिया आपका। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं चेयरमैन लव पाकिस्तान मूवमेंट इंजीनियर राजा इफ्तिखार हुसैन साहब। इफ्तिखार भाई, आपका भी बहुत शुक्रिया। मैं आगाज़ करता हूँ, चूँकि मैंने इंट्रो में कहा था नसीरुद्दीन साहब से, जो ढाका में हैं सहाफ़ी, कि बांग्लादेश के इलेक्शन। नसीरुद्दीन साहब, वाज़े बरतरी BNP ने हासिल की है, क्या माहौल है इलेक्शन की? शफाफियत के बारे में बताइए, आगे क्या होने जा रहा है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पुरअमन इलेक्शन हुए हैं, शफाफ इलेक्शन हुए हैं। आपने खुद ही बताया कि इसकी जो लोगों की शमूलियत है वो 60% से ज़्यादा है। कोई कैजुअलिटीज़ नहीं हुई पूरा बांग्लादेश में। बिल्कुल डॉक्टर यूनुस साहब ने जैसे वादा किया था कि एक पुरअमन इलेक्शन वो तोहफा में देंगे बंगाली कौम को, ऐसे ही हुआ। बिल्कुल पुरअमन और शफाफ इंतखाबात के उन्होंने वादा किया था,
अपने तरफ से उन्होंने पूरी कोशिश की ये हो। बांग्लादेश के अवाम बड़ा खुश है कि बीएनपी ने 210 से ज़्यादा सीटें ली है, जमात इस्लामी ने 70 से ज़्यादा सीटें ली है, और बाकी इत्तेहादियों ने, जैसे आपने तफसील फरमाया है। लोग बड़ा खुश है। लोग उम्मीद करते हैं कि बीएनपी और जमात इस्लामी मिलके मुल्क की तामीर के लिए काम करेंगे। जाहिर है हसीना वाजिद के फरार की बाद, इंडिया फरार की बाद जो गैप हुआ था, उस गैप को डॉक्टर यूनुस ने और उनकी टीम ने पूरा किया। अब ये नई क़यादत जो है वो जब भी एक दिन में, 2 दिन में, एक हफ्ता में टेक ओवर कर ले, ओथ ले ले, तो इनके लिए एक नया इम्तहान है। यकीनन ये पाकिस्तान के लिए एक सहूलत की बात होगी। ये प्रो इंडियन नहीं होगी। प्रो इंडियन जो हसीना वाजिद थी, उनके खिलाफ तो मूवमेंट चली थी जिसकी वजह से उनको फरार होना पड़ा। ये एक न्यूट्रल गवर्नमेंट होगा। उम्मीद ये की जा रही है कि न्यूट्रल गवर्नमेंट जो पाकिस्तान के साथ, सारे दुनिया की मुसलमान ममालिक के साथ मिल के काम करेंगे। लोगों का भी ये तवक्को है, और उम्मीद भी करते हैं कि ये लोग सारे मिल के काम करेंगे। तारिक जिया जो जिया रहमान की बेटा है, सारे एक लंबा अरसे इंग्लैंड में रहे हैं। इंग्लैंड में आके उन्होंने अपने पार्टी की क़यादत की, अच्छा कैंपेन की, अच्छा मैनेज किया, जिसकी वजह से उनको ये बरतरीत हासिल हुई। बरतरी हासिल हुई। जी जी। वो बहुत ज़्यादा यानी पूरी उम्मीद थे कि इलेक्शन में विन करेंगे, और ऐसा ही हुआ। दूसरी तरफ जमात इस्लामी को भी बहुत ज़्यादा उम्मीद थी कि वो लीड लेंगे, बहुत ज़्यादा लीड लेंगे। इतना तो लीड नहीं ले सके जितना कि उनके ख्वाहिश या उम्मीद थी, लेकिन 70 से ज़्यादा सीट लेना ये कोई कम बात भी नहीं। जमात इस्लामी को कभी भी पार्लियामेंट में इतना सीटें नहीं मिली। जमात इस्लामी को ये भी शिकायत है कि बहुत सारे हलकों में कोई कैलकुलेशन, गिनती में या ऐलान में कोई गड़बड़ हुई है, और उनको कोई डिमांड भी है इस सिलसिले में कि रिकाउंटिंग की जाए। गवर्नमेंट को कहा कि रिपोलिंग की जाए, ये एक दूसरी बात है। लेकिन पोलिंग बिलाखिर बहुत अच्छे तरीके से हुए, लोगों ने उसको एक्सेप्ट किया, और कहीं कोई हंगामा नहीं हुआ। ठीक, सबसे अच्छी बात है। ठीक हो गया। साबिक अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हमारे साथ मौजूद हैं। सिराजुल हक साहब, बहुत शुक्रिया। देखते हैं बांग्लादेश में इलेक्शन भारत नवाज हुकूमत का खात्मा हो गया है। जमात इस्लामी भी पहली दफ़ा 70 से ज़ायद नशस्तें जीतने में कामयाब हो गई है। तो आप इस इंतखाबी नताइज को किस एंगल से देख रहे हैं? बंगाली आवाम के लिए ये एक नया इनकलाब है, एक नई रोशनी है। इंडिया हार गया और वहाँ फिर जो कौमी नजरिया जीत गया, और हम इस पर बंगाली आवाम को खराज तहसीन पेश करते हैं कि बहरहाल वो बेदार हो गई वो कौम, और उन्होंने एक तवील अमरियत के बाद दोबारा अपने वोट के जरिए अपने पसंद की हुकूमत कायम करने के लिए इलेक्शन का इनेकाद किया। मैं समझता हूं कि आने वाला दौर बंगाल के लिए तरक्की का, खुशहाली का और अमन का दौर होगा, और इसलिए कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के अच्छे ताल्लुकात न सिर्फ इन दोनों ममालिक के लिए अच्छे हैं, बल्कि ये एक प्रोटेक्शन है, एक सिक्योरिटी है, एक जमानत है भूटान के लिए भी, श्रीलंका के लिए भी, नेपाल के लिए भी, मालदीव के लिए भी। इसलिए कि इस पूरे जनूबी एशिया में इस वक्त इंडिया एक अजदहा की सूरत में मौजूद है, और इस अजदहा से इन छोटे ममालिक को बचाने का वाहिद तरीका यही है कि पाकिस्तान और बंगाल दोनों एक जान दो कालब बन जाए। तो इसमें माशी लिहाज से भी और सिक्योरिटी के लिहाज से भी इन दोनों ममालिक के लिए एक रोशन मुस्तकबिल है। मैं समझता हूं कि जमात इस्लामी को अगरचे उनकी तवक्कुआत के मुताबिक हमारा यही ख्याल था कि ज्यादा सीट लेंगे, लेकिन इस वक्त भी 70 से ज्यादा सीटों पर कामयाबी और 80 सीटों के अब भी वो बाकी है, और कुछ हलकों में अब भी तनाज़े जारी हैं। लेकिन अमीरी जमात इस्लामी ने इस पूरे प्रोसेस को डॉक्टर साहब ने वेलकम किया है और ऐलान किया है कि मैं एक मुस्बत, पॉजिटिव और बंगाल की तरक्की के लिए अपोजिशन के लीडर के तौर पर, अपोजिशन के तौर पर किरदार अदा करूंगा। तो कोई मनफी सियासत या नफरत की सियासत, तासुब की सियासत हम नहीं करेंगे। इस तरह नफरत, तासुब की सियासत इस इलेक्शन में दफन हो गई।
اچھا سراج الحق صاحب، ہمارے ساتھ نصیر الدین صاحب بھی ہیں بنگلہ دیش سے، تو سیاہ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہمارے پاس آپشن پاکستان ہے اور مسلم ممالک مل کے اکٹھے چلیں بنگال کی ترقی کے لیے، خطے کی ترقی کے لیے، تو اچھا میسیج ہے، کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ میں ان کے اس میسج کو، پیغام کو 100% سپورٹ کرتا ہوں، اور ہمارے لیے اس ریجن میں جنوبی ایشیا میں مل کر چلنے کے علاوہ، ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر آگے بڑھنے کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے۔ اس لیے بنگال کے عوام نے، خاص کر وہاں کے نوجوانوں نے جو فیصلہ کیا ہے، وہ اس کے ایک روشن مستقبل کی نوید بھی ہے اور روشن مستقبل کی ضمانت بھی ہے۔ سراج الحق صاحب، شیخ حسینہ کا جو ہے وہ عدالت نے فیصلہ پھانسی کا دیا، ہم نے نصیر صاحب سے بھی پوچھا، تو وہ کہتے ہیں کہ ان کی اور ان کی پارٹی کے 90% لیڈرز یا تو انڈیا فرار ہیں یا بیرون ملک ہیں، ان کا چیپٹر کلوز ہے، جین زی انہیں پسند نہیں کرتی اور اب ایک نئے بنگلہ دیش کا آغاز ہوگا، تو آپ متفق ہیں اس چیز سے؟ دیکھیے، سیاسی جماعتوں میں نشیب و فراز آتے رہتی ہے، لیکن ماضی گواہ ہے کہ اگر ایک سیاسی جماعت ختم بھی ہوئی ہے لیکن وہ سوچ قائم رہتی ہے، پھر بنتی ہے، پھر آگے بڑھتی ہے۔ میں یہ تو نہیں کہہ سکتا ہوں کہ عوامی لیگ مستقل طور پر بنگال کی سیاست سے ختم ہو گئی۔ میں ضرور یہ کہتا ہوں کہ اس وقت اس الیکشن میں تو وہ ختم ہو گئی، لیکن پاسبلٹی، ہر چیز کے امکانات موجود ہے۔ اب یہ بی این پی اور جماعت اسلامی کی اچھی کارکردگی پر منحصر ہے کہ اگر بی این پی حکمران پارٹی کی حیثیت سے اور جماعت اسلامی اپوزیشن کی حیثیت سے ذمہ دارانہ کردار ادا کرے تو یہ ذمہ دارانہ کردار اس کے قابل ہوگا کہ عوامی لیگ کو دوبارہ موقع نہیں ملے گا، لیکن اگر انہوں نے ذمہ دارانہ کردار حکومت نے ادا نہیں کی تو حکومت کی ناکامی سے ہمیشہ پھر انہی لوگوں کو موقع ملتا ہے جو ختم ہوئے ہو۔ اس لیے ان کا انحصار بی این پی کی کارکردگی پر ہوگا۔ ڈاکٹر وجیہ، میرا ایک آپ سے سوال ہے کہ عوامی لیگ پر پابندی تھی، ٹھیک ہے، وہ وہاں کی بنگلہ دیش کی عدالت نے لگائی تھی، چونکہ شیخ حسینہ کے مظالم اپنی قوم پہ، نہتے نوجوانوں پہ، تو وہ انہوں نے الیکشن میں حصہ نہیں لیا، تو ان کے ووٹرز جو ہیں یا سپورٹرز، ان کا الیکشن میں پارٹیسپیشن کس طرف رہی ہوگی؟ چونکہ ٹرن آؤٹ 60+ رہا ہے، تو ظاہر ہے وہ بھی کہیں نہ کہیں انہوں نے کسی نہ کسی پلڑے میں ووٹ ڈالا ہوگا کو، اور یہ نیا بنگلہ دیش اب آپ کیسا دیکھتی ہیں؟ ڈاکٹر صاحب، میں یہ کہنا چاہوں گی کہ عدالت نے صرف عوامی لیگ پر پابندی نہیں لگائی تھی، عوامی لیگ کے جو لیڈران موجود تھے بنگلہ دیش میں، انہوں نے لوگوں سے انتخابات کے بائیک آؤٹ کی اپیل کی، اور جو موسٹلی جن علاقوں میں اس کی اکثریت تھی، وہاں پر عوامی لیگ کے جو قدیم سپورٹر ہیں جنہوں نے تمام تر صورتحال کے باوجود عوامی لیگ کا ساتھ دینے کا فیصلہ ابھی تک کر رکھا ہے، انہوں نے الیکشن میں حصہ نہیں لیا۔ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ تقریباً 8-10% ووٹ جو ہے وہ کاسٹ ہی نہیں کیا گیا، صرف اس وجہ سے کہ دیور سپورٹنگ عوامی لیگ۔ لیکن بہت سارے لوگ جو ہیں اس میں یقیناً ووٹ تقسیم ہوا، اور وہ ووٹ جو ہے نوجوانوں کی طرف گیا۔ آپ دیکھیے نا، اب 6 سیٹیں تو انہوں نے بھی لے لی ہیں، اور جماعت اسلامی کی طرف بھی ووٹ کا جھکاؤ ہوا، اور کچھ جو تھے ان کا ڈیفینیٹلی ووٹ تقسیم ہو کر خالدہ ضیاء کی جو بی این پی ہے اس طرف گیا۔ لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ بہت اچھے الیکشن ہوئے، پوری دنیا میں ان کی تعریف کی گئی ڈاکٹر یونس صاحب کی، اور جس طریقے سے عوام نے وہ نیشنل چارٹر جو تھا، وہ جو جولائی کا کانسٹیٹیوشنل چارٹر تھا، اس کو لوگوں نے جس طرح اپروول دیا، اور جس طریقے پر بی این پی کو کھلے جو ہے ایک سپورٹ ملی ہے، وہ 2/3 اکثریت سے بھی آگے بڑھ رہے ہیں۔ امید یہی ہے کہ جب 299 نشستوں کے مکمل نتائج آئیں گے تو وہ اکیلے ہی بغیر کسی اتحاد کی حکومت بنانے کی پوزیشن میں آلریڈی ہیں اور مزید مضبوط ہو جائیں گے۔ تو میرے خیال سے بہت اچھا ہوا، اور بنگلہ دیش جو ہے، جو نیا بنگلہ دیش ہے، وہ ایک بہت بہتر ملک کے طور پر جو ہے پوری دنیا میں اپنا جو ہے ایک چہرہ پریزنٹ کرے گا، کیونکہ یہ جو طارق صاحب ہیں، ان کا جو بیسک جو نعرہ ہے نا، وہ دیکھیے انہوں نے بنگلہ دیش فرسٹ کا نعرہ لگایا، اور ان کا جو ہے کہ وہ بنگلہ دیش میں اصلاحات کرنا چاہتے ہیں، تعلیم کے میدان میں، اکانومی کے حوالے سے، اور سیاسی معاملات میں، آئینی معاملات میں، اور دفاعی معاملات میں۔ تو میرے خیال میں ایک نئی جو رستے ہیں وہ اس الیکشن اور ریفرینڈم کے بعد کھل گئے ہیں۔ تو سیاہ اسلم، یہ بتائیے آپ کیسے دیکھتی ہیں بنگلہ دیش کے الیکشن کو؟ جو منشور ہے، مینیفیسٹو ہے طارق صاحب کا، میں پڑھ رہا تھا، اس میں ہیلتھ ریفارمز بھی ہیں، ڈیفنس بھی ہے، سوشل ریفارمز بھی ہیں، بنگلہ دیش فرسٹ، ایک نئی پہچان اور ایک نئی امید لے کے آئے ہیں طارق صاحب۔ تو آپ کیسے دیکھتی ہیں، کیا بنگلہ دیش
کہ جو الیکشن ہیں یہ نئے بنگلہ دیش، پروگریسو بنگلہ دیش اور پاکستان کے حق میں، خطے کے حق میں یہ بہتر ہوگا؟ We all do expect that new Bangladesh would be definitely better Bangladesh. As you all know, the referendum vote. The referendum vote has the majority people has decided to go for they vote for the yes, and they want to reform Bangladesh. The referendum is the ballot paper had only 4 questions, but actually you know it had 48 parts actually. Yeah. The 48 constitutional referendum issues were made, and those actually shows us that definitely the previous government systems, that would be there would be some changes. It will definitely slightly reduce the prime minister's absolute powers, which were being held by previous few governments, that made people were angry that Sheikh Hasina had the solo power, that the absolute power which made her called the fascism dominating the previous 10 to 15 years. That will be changed. The authority of president would be increased in this situation. Definitely it makes the main differences, but the number one difference situation will be created, that it will be double layered the parliament system. The lower part and the upper part, the Senate part would be introduced in Bangladesh constituency, and that will be definitely include all the parties, all the political parties involvement, and that will definitely reduce the only winning team, only the government team, the ruling team is solo power, the absolute power, that they can make anything possible, any correction in the constituency, that will reduce their power, and it will make the all the political parties, all the political teams, all the type of people, all the type of mentality people will get the chance to make the differences, make the constituency changes. So that will be that we expect that will make that main difference, and we don't actually know finally how many of the different teams participants will come to the upper part of the of the parliament, which will be called Senate. That will be discussed in the normal parliament. Okay, I got your point. I will get back to you. ہم شامل کرتے افتخار حسین راجہ صاحب، چیئرمین لو پاکستان موومنٹ، ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہ جہاں بھی جاتے ہیں بیرونی دنیا میں، سبز ہلالی پرچم انہوں نے لپیٹا ہوتا ہے اپنے ساتھ. راجہ افتخار صاحب بہت شکریہ. یہ بتائیں، پاکستان میں پے در پے دہشت گردی میں نے انٹرو میں بھی کہا فتنۃ الہندوستان ملوث ہے. آپ بیرون ملک ہر جگہ پاکستان کی نمائندگی کرتے ہیں، ایمبیسڈر کا رول کرتے ہیں، اور آپ کی جماعت ہے، ابھی میں نے دیکھا لو پاکستان موومنٹ، اس کی تو اب ضرورت ہے، پاکستان فرسٹ اور پاکستان سے محبت. تو آپ بتائیں دہشت گردی کا فتنہ کیسے ختم ہو سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمر ریاض عباسی بھائی، میں آپ کا اور سونو ٹیلی ویژن کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے اس نہایت اہم قومی موضوعات پر اپنا نقطہ نظر پیش کرنے کا موقع دیا. میں ناظرین اکرام اور پروگرام میں موجود تمام معزز شرکاء کو بھی سلام پیش کرتا ہوں. وعلیکم السلام. جہاں تک پاکستان میں بیرونی مداخلت کا تعلق ہے، تو اس حقیقت سے انکار ممکن نہیں کہ فتنۃ الہندوستان، دیگر دشمن ممالک اور بعض بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ اس میں براہ راست یا بالواسطہ طور پر ملوث ہیں. اس کے ٹھوس شواہد وقتاً فوقتاً ڈی جی آئی ایس پی آر کی بریفنگز اور ریاستی اداروں کی رپورٹس کے ذریعے قوم کے سامنے لائے جاتے ہیں. اب وقت آ گیا ہے عمر ریاض عباسی بھائی کہ ہم بے حیثیت قوم ان حقائق کو سنجیدگی سے سمجھیں، اندرونی اختلافات کو ایک طرف رکھیں اور ریاست پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں، کیوں نہ کہ یہ جنگ صرف سرحدوں پر نہیں بلکہ نظریات، معیشت اور قومی یکجہتی کی جنگ ہے.
ٹھیک ہے جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ یہ دہشت گردی کیسے ختم کی جا سکتی ہے، تو عمر ریاض عباسی بھائی، یہ دہشت گردی جو ہے یہ صرف بندوق سے ختم نہیں ہوتی، یہ ایک ہمجت مسئلہ ہے۔ اس کے خاتمے کے لیے مؤثر انٹیلیجنس نیٹ ورک اور بروقت معلومات جو ہے نا بہت ضروری ہے۔ سرحدی سیکیورٹی اور بیرونی مداخلت کی روک تھام کے لیے جو ہے نا بڑے اقدامات جو ہیں وہ کرنے پڑیں گے حکومتی سطح پر بھی، اور یہ شدت پسندی جو ہے نا اس کے خلاف جو ہے نا ایک بیانیہ بنانا پڑے گا کہ یہ ملک کے لیے کس طرح جو ہے وہ ناسور ہے۔ اور اس کے علاوہ بڑی اہم بات وہ یہ ہے کہ قانون کی یکساں عملداری جو ہے نا وہ اور تیز انصاف وہ بڑا ضروری ہے۔ دیٹ از ویری امپورٹنٹ۔ جب تک نظریاتی، معاشی اور سماجی عوامل کا حل نہیں نکالا جاتا، عمر ریاض عباسی بھائی، دہشت گردی کی جڑیں مکمل طور پر ختم نہیں ہو سکتی۔ ٹھیک۔ اچھا یہ بتائیں کہ افواج پاکستان نے بلوچستان سمیت ملک میں قیام امن کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے، کیا فوج ہی اکیلے جانے دیتی رہے گی یا اس کے علاوہ بھی کوئی سولوشن ہے؟ عمر ریاض عباسی بھائی، آپ نے بالکل صحیح فرمایا۔ ہماری افواج پاکستان بلوچستان ہو، KPK ہو، یا مشرق اور مغرب جہاں بھی یا شمال اور جنوب، ہر جگہ پہ قربانیاں دے رہی ہے۔ جہاں تک یہ سوال ہے کہ قربانیاں صرف فوج ہی دیتے رہے، بالکل نہیں۔ افواج پاکستان نے بے مثال قربانیاں دی ہیں اور ابھی تک دے رہی ہے، مگر قیام امن اجتماعی ذمہ داری ہے عباسی بھائی۔ سیاستدانوں کو ذاتی مفادات سے بالاتر ہو کے فیصلے کرنا ہوں گے، اب یہ وقت آ گیا ہے۔ عدلیہ اور پولیس کو مضبوط ہونا ہوگا، اور یہ کنہوں نے کرنا ہے؟ ہمارے جو حکمران ہیں انہوں نے کرنا ہے، ہماری عوام نے کرنا ہے جب ان کو وہ عزت دیں گے۔ اس کے علاوہ عمر ریاض عباسی بھائی، میڈیا کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اہم کردار ادا کرے۔ عوام کو ریاستی اداروں کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا عمر ریاض عباسی بھائی۔ جب پوری قوم ایک پیج پر ہو تو یہ دشمن جو ہے نا اس کا وار ہمیشہ ناکام ہوگا اور انشاءاللہ ہوگا۔ بالکل، میڈیا، بالکل آپ نے صحیح کہا، ہم اپنا رول پلے کرتے ہیں۔ ہمیشہ ہم نے ہیٹریٹ کے خلاف کاؤنٹر نیریٹو دیا، ہم نے ہارمنی کی بات کی، اور سنو ٹی وی تو ہمیشہ انٹرفیتھ ہارمنی تک کو پروموٹ کرتا رہا ہے اپنے وی لاگز کے ذریعے، اور ہمیشہ جہاں پہ بھی پیس اینڈ انکلوسیونیس کی بات ہے ہم کرتے رہیں۔ وقت ہوا چاہتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، گفتگو آگے بڑھاتے ہیں، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام ایک دفعہ پھر آپ کا خیر مقدم ہے۔ بات ہو رہی ہے بنگلہ دیش الیکشنز کی۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نعیمہ کشور صاحبان، ممبر قومی اسمبلی ہیں، رہنما ہیں جمعیت علماء اسلام کی۔ نعیمہ، بہت شکریہ آپ کا۔ کیسے دیکھتی ہیں بنگلہ دیش کی تاریخ میں پہلی دفعہ 70 سے زائد سیٹوں پہ جماعت اسلامی کامیاب ہوئی ہے؟ آپ الیکشن کے حوالے سے نئے بنگلہ دیش کو کس پرسپیکٹو میں دیکھ رہی ہیں؟ جی، تو بنگلہ دیش کی الیکشن کو ہم ایک اچھا انیشیٹو کہتے ہیں، کیونکہ پہلی بار جماعت اسلامی جو ایک مذہبی پارٹی ہے وہ 74 سے تقریباً سیٹیں جیت کے آئی ہیں، اور ایک بڑی اپوزیشن یا کہتے ہیں یا بڑی پارٹی ابھر کے سامنے ہے۔ تو میرے خیال میں یہ ایک اچھی پیش رفت ہے، اور سب سے بڑی جو الیکشن کی بات ہے کہ پرامن طریقے سے اسموتھ الیکشن ہو گئے، اور جو ان کی جدوجہد تھی کہ حسینہ واجد کی حکومت سے انہوں نے جان چھڑائی، جو لمبے عرصے تک ادھر برسر اقتدار رہی، تو اس کے بعد جو دوسرے دو پارٹیاں برسر بڑی لیڈ کے ساتھ جیت کے آئی ہیں، تو میرے خیال میں بنگلہ دیش کے لیے یہ ایک اچھا سائن ہے، اور پاکستان اور پاکستانی عوام کی طرح ہم بھی اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ ایک اسموتھ الیکشن بھی ہوا اور ریفرینڈم بھی ہوا۔ تو میرے خیال میں یہ ایک بنگلہ دیش کی تاریخ میں اچھی پیش رفت ہے، اور اس خطے ایشیا کے لیے اور پاکستان کے لیے بھی بہتر ثابت ہوگا۔ اچھا یہ بتائیں، جمعیت علماء اسلام دہشت گردی کے حوالے سے ابھی ترلائی میں بھی ہوا، پاکستان قربانیاں دے رہا ہے، آپ کی پارٹی اور آپ کیا سمجھتی ہیں پاکستان سے دہشت گردی کا کلیتاً خاتمہ کیسے ممکن ہے؟ دیکھیے، جو ترلائی میں افسوسناک واقعہ ہوا ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اور جو بلوچستان میں ہوا اس کی بھی، کیونکہ دہشت گردی کسی بھی ملک، کسی کی قوم اور کسی بھی مذہب میں اس کو سپورٹ نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاکستان کی بھی اس میں بڑی شہادتیں ہوئی۔ تو یہ جو ترلائی میں خاص کر ہوا کہ لوگ سجدے میں تھے لوگ، اور اس پہ ایک بم بلاسٹ ہوا، تو میرے خیال میں اس سے بڑی افسوسناک بات نہیں ہو سکتی، اور تقریباً 75 اس میں شہید ہوئے۔
اور جو آخری شہید کا جنازہ پڑا گیا تو وہ تقریباً 7 سال کا بچہ تھا. تو یہ بڑی افسوسناک چیز تھی. اور یہ صرف 74 شہدا نہیں، اس کے ساتھ 74 خاندان جڑے ہوئے ہیں. تو یہ بڑی افسوسناک بات ہے اور بہت ہی قابل مذمت کے الفاظ تو میرے خیال میں چھوٹی بات ہوگی کسی بھی مذہب کسی بھی مسلک پہ کہ اس کو سپورٹ میرے خیال میں دہشت گردی کو نہیں. اور پاکستان میں دہشت گردی کی خاتمے کی جہاں تک بات ہے تو اس کے لیے ہمیں اپنی پالیسیوں پہ غور کرنا چاہیے کہ ہماری گزشتہ کیا پالیسی ہو رہی تھی، اب کیا پالیسی ہے. تو ہمیں ذرا اپنی پالیسیوں کو بھی ٹھیک کرنا ہوگا اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پوری قوم کو بھی سیکورٹی فورسز کے ساتھ اپنے ملک کے ساتھ یکجا ہو کے اس کے لیے کھڑا ہونا ہوگا اور دہشت گردی کے خاتمہ کرنا پڑے گا. تب ہمارا ملک بہتر ہو سکتے، ہماری معیشت بہتر ہو سکتی. دیکھیے اگر یہاں امن و امان کی صورتحال ایسی خراب ہوئی تو یہ سوچنا کہ ہماری معیشت ٹھیک ہو جائے گی، ہمارا ملک ٹھیک ہو جائے گا ناممکن ہے جب تک دہشت گردی کا خاتمہ نہیں ہوتا. تو میرے خیال میں یہ بہت ضروری ہے کہ ہمارے ملک سے دہشت گردی کا خاتمہ ہو. جی میں آتا ہوں آپ کے نصیر الدین صاحب. بنگلہ دیشی عوام کا مطالبہ تھا، عدالت کا فیصلہ بھی ہے، حسینہ واجد کو واپس لا کے پھانسی کے پھندے پہ لٹکایا جائے. اب بتائیں کہ اس فیصلے پہ عمل درآمد کیسے ہوگا، کیا اپ ڈیٹ ہے، اور دوسرا عوامی لیگ اور حسینہ کے سپورٹرز کا مستقبل کیا ہے؟ یہ تو جی حسینہ واجد کی جو معاملہ ہے وہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ایک ایگریمنٹ کی نتیجے میں ہوگا، اور بنگلہ دیش اور انڈیا کے درمیان ایسا کوئی ایگریمنٹ نہیں ہے کہ انڈیا بنگلہ دیش کو واپس کرے، بائنڈنگ نہیں ہے. بنگلہ دیش جو ہے حکومت بنگلہ دیش ہی اقوام متحدہ کو یہ اپیل کر سکتی ہے کہ اس پہ فیسیلیٹیٹ کرے. اگر وہ تیار ہے تو پھر ٹھیک ہے، ورنہ کوئی ذریعہ ایسا نہیں ہے. وہ انڈیا سے کہیں اور چلا جائے گا پریشر ہوگا تو. اس لیے حسینہ واجد کا جو لانے کے مسئلہ ہے واپس آ کے ان کا یہ ہو سزا اور جزا کی جو بندوبست وہ شاید ممکن نہ ہو، کیونکہ صرف حسینہ واجد نہیں ہے، عوامی لیگ کی اکثر لیڈر 90% لیڈر تو بھاگ گئے بنگلہ دیش سے. وہ میجورٹی انڈیا میں ہے، باقی انڈیا سے باہر ہے. اس لیے یہ بالکل یہ چیپٹر کلوز ہے کہ وہ لوگ وہاں بنگلہ دیش میں آ کے آپ دوبارہ پولیٹکس نہیں کر سکتے. نہ کرنے کی مین وجہ یہ ہے کہ بہت زیادہ کرپٹڈ تھے وہ لوگ، بہت زیادہ لوگوں کو قتل کیے، قتل غارت کیے، قبضہ کیا، یعنی سارے اپنے کرتوت کی وجہ سے وہ بھاگے بنگلہ دیش سے. اس لیے ان کو واپس آ کر دوبارہ پولیٹیکل اس میں ایکٹیویٹیز میں شامل ہونا، حصہ لینا ناممکن ہے. اور اب اوپر سے جو بنگلہ دیش کی نوجوان نسل ہے جو کہ 30 ایئرس کے ایج تک کے ہیں، وہ سارے ٹوٹل ان کے خلاف ہے، انڈیا کے خلاف ہے، عوامی لیگ کے خلاف ہے، عوامی لیگ کی لیڈرشپ کے خلاف ہے. آپ نے دیکھ ہی لیا ہے کہ کوشش کرنے کے باوجود بھی عوامی لیگ جو ہے کنٹرول نہیں کر سکے. انڈیا کی فل فورس شامل تھے، انڈین پولیس شامل تھے کنٹرول کرنے کے لیے مظاہرین کو، انڈین سیکورٹی فورسز شامل تھے. انہوں نے سب بہت بھرپور کوشش کی، انہوں نے ہوائی جہاز سے ہیلی کاپٹر سے فائرنگ کی. انہوں نے انڈین فورسز کے لوگ بعد میں بھاگ کر واپس جاتے ہوئے اس کی ویڈیوز ہے بہت سارے. تو انہوں نے پوری کوشش کی لیکن وہ کنٹرول نہیں کر سکے. بنگلہ دیش کے عوام، بنگلہ دیش کے نوجوان اسٹوڈنٹس وہ ٹوٹل انڈیا کے خلاف ہے، اور انڈیا کے خلاف ہونے کی سولیڈ ریزنز بھی ہے. ہر جگہ باندھ کے ڈیم جو ہے وہ بنگلہ دیش کے پانی انہوں نے ہر جگہ بند کیا ہوا ہے. بنگلہ دیش کو ہر طرف سے نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے. اب یہ پاکستان کے لیے بڑا موقع ہے. پاکستان، ترکی، سعودی عرب جیسے ممالک ہے بنگلہ دیش کے ساتھ مل کے بنگلہ دیش کو ڈیولپ کرے، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرے. پھر جا کے یہ انڈیا کی وہاں بالادستی بھی ختم ہو جائے گی، انڈیا کے لیے مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑے گا. بنگلہ دیش کے بعد بھی اپسٹ نہیں ہے. جی نصیر الدین صاحب، بنگلہ دیش کے بعد کوئی پاکستان کے ساتھ تعاون کرنے کے علاوہ بنگلہ دیش کو کوئی آپشن نہیں ہے. اگر بنگلہ دیش پاکستان کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کرتے تو بنگلہ دیش کا آپشن کیا ہے؟ بنگلہ دیش کے عوام یہ چاہتے ہیں پاکستان کے ساتھ کوآپریٹ کریں. اس لیے یہ جو بھی گورنمنٹ ہے وہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے کوشش کریں. نصیر صاحب آپ ہمارے بھائی ہیں، کل بھی تھے آج بھی ہیں، دل ایک ساتھ دھڑکتے ہیں اور پاکستان ہمیشہ حاضر ہے. ابھی آئی سی سی کے فیصلے کے بعد پاکستان آپ کے ساتھ کھڑا ہوا، آپ کے وائس پریزیڈنٹ یہاں پہ تشریف لائے، جو معاملہ میچ کا تھا، نہ پینلٹی ہوئی بنگلہ دیش کو اور ساری چیزیں تھیں. تو اس فیصلے کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟
वहाँ बहुत अप्रिसिएशन होती है पाकिस्तान की तरफ से, जो भी मूवमेंट्स हो बांग्लादेश की हक में, तो बंगाली कौम, बंगाली जो नौजवान है वो बहुत अप्रिशिएट करते हैं, बहुत ज्यादा। और दूसरी बात ये आपने देखा होगा पिछले दिनों में पाकिस्तान के जो फोर्सेस के नुमाइंदे हैं वो वहाँ गए, वहाँ से यहाँ आए, इस तरह इसाक डार साहब वहाँ गए, वहाँ के लोग भी यहाँ आए, तो ये बड़ा वहाँ अच्छा गेस्चर है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए। जी तो ये मेरे ख्याल में दोनों हुकूमतें भी कोशिश कर रहे हैं, पाकिस्तान भी कोशिश कर रहे हैं, पाकिस्तान के अफवाज भी कोशिश कर रहे हैं, इनके नुमाइंदे अक्सर जाते रहते हैं कि वीडियोस देखते रहते हैं हम, वो अखबारात में खबरें आती हैं, मीडिया में खबरें आती ठीक हैं, है, तो वहाँ के लोग पसंद करते हैं, नापसंद नहीं, पसंद करते हैं ठीक है। कि भाई हमें इंडिया से याद दिलाने के लिए पाकिस्तान हमारे साथ खड़ा है। खड़ा है, बिल्कुल बड़ा हमेशा एक- खड़ा रहेगा। वक्त हुआ जाता है एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपका खैर मकदम है। तोसिया, आई वुड लाइक टू आस्क यू व्हाट इज़ द एनवायरनमेंट रिगार्डिंग election phenomena. Election held in Bangladesh very smoothly, but what will be the future prospect regarding Pak-Bangladesh relationship? Do you see any new enlightenment? No, I believe Bangladeshi people, Bangladesh constituents, you can say, or Bangladeshi people's mentality, you can say, every time most of the people believes in friendship Yeah. to all the neighbor countries and all the neighbor people, all the fellow Muslim people. We all we all believe to have a friendly relation to all our neighbors. So definitely, I don't believe that there will be any enmity or any type of negativity with Pakistan anytime in near future. But yeah, I also expect that Bangladesh will definitely not be dependent on any other countries. Bangladesh will have to stand on their own and will have to develop almost all the part of their not only their constituency, all the economic development or any other side you can say. Bangladesh has the mindset of that we have to develop ourselves, our any side. We have to develop ourselves, our development by ourselves, by our job, by our work, our economic side. ओके डॉक्टर साहब ये बताएं, आपने मैसेज भी सुना शाहिल हक साहब का, तोसिया का, नसीर साहब का, तो फ्यूचर क्या देखती हैं? अभी कोई बर्फ़ पिघलेगी बांग्लादेश पाकिस्तान में? नए बाब, नए प्रॉस्पेक्ट, मुआहदे, कौन कौन सी चीज़ें, नए एवेन्यूज़ खुल सकते हैं? डॉक्टर साहब, मेरा ये है कि बांग्लादेश के बारे में जब हम बात करते हैं ना, तो पाकिस्तान के दिलों में बहुत मोहब्बत है बांग्लादेश के लिए। हमारी तवक्कुआत शायद ज़रूरत से ज़्यादा हैं, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि बांग्लादेश चूँकि इस वक्त इंडिया सेंट्रिक जो उनका एक प्रीवियस एक चला आ रहा था गुज़श्ता 15 साल से, उन्होंने उससे जान छुड़ाई है और बहुत अरसे बाद अब वो कह सकते हैं कि अब उनके यहाँ फ्री एंड फेयर गवर्नमेंट जो है ना वो आ रही है। और उनका पहला जो मेरे ख्याल में होना चाहिए वो ये कि सबसे पहले बांग्लादेश की तरक्की, वहाँ की इकनॉमिक सिचुएशन, वहाँ की डिफेंस सिचुएशन और नौजवानों के लिए मुस्तकबिल, उसके ऊपर वो यकीनन तवज्जो देंगे और देनी भी चाहिए। और यहाँ पर जैसे सिराजुल हक साहब ने कहा कि जब हुकूमत अगर खुदा न खास्ता ये जो वादे किए गए हैं पूरे ना कर सकी, तो फिर यकीनन बहुत सारी गलत चीज़ें जो हैं वो शामिल होती हैं और उस चीज़ का नाजायज़ फ़ायदा उठाती हैं। रही बात पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात की, तो खालिदा ज़िया साहिबा के दौर में, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच वो जो पुरानी तलखियाँ थी उनके होते हुए भी, मौजूद होते हुए भी तिजारत चल रही थी, सब कुछ हो रहा था। अभी आपने देखा दोबारा से एक तरह से तिजारत का रिवाइवल हो रहा है। अब हम देखेंगे एक नई गवर्नमेंट आने के बाद कि सबसे बेहतरीन चीज़ जो दोनों ममालिक के बीच है ना, जज्बात और मोहब्बत एक साइड पर, कि हम इकनॉमिक सिचुएशन या इकनॉमिक जो हमारा जो माशी ताउन है उसको हम किस सतह पर लेकर जाते हैं। और दिफाई ताउन के ऊपर ऑलरेडी जो है कुछ बड़े मंसूबों पे काम शुरू हो चुका है, परवाज़ें भी खोल दी गई हैं, बिल्कुल। लेकिन आपने देखा होगा कि हम दोनों ममालिक के दरमियान चावल भी एक दूसरे से लेने देने शुरू हो गए हैं, जाना आना शुरू हो गया, आसानियाँ पैदा की जा रही हैं वीज़ा के मामलात में। तो आने वाले दिन जो है, जिस वक्त ये गवर्नमेंट जो है BNP की एक हुकूमत आ जाएगी, तो देखते हैं कि वो पाकिस्तानी गवर्नमेंट के साथ मिलकर नए इकनॉमिक प्लान को किस तरह जो है वो इम्प्लीमेंट करते हैं और आगे बढ़ाते हैं। इफ्तिखार राजा साहब ये बताएं, बुनियानो मरसूस के बाद भारत आलमी सतह पर तन्हाई का शिकार है। आप चूँकि बाहर हैं, मुख्तलिफ मुल्कों में पाकिस्तान के एक
एम्बेसडर रिप्रेजेंटेटिव की हैसियत से सब्ज़ लाली परचम लिए फिर रहे हैं। आप बताएं कि पाकिस्तान का इमेज आलमी सतह पर आप कैसे देखते हैं बुनियानो मरसूस के बाद? उमर रियाज अब्बासी भाई, बनियानुल मरसूस की जंग ने पूरे खिते में ताकत के तवाज़न को नई शक्ल दी है। भारत को होने वाली इबरतनाक शिकस्त ने न सिर्फ इसके नाम नेहाद अस्करी दावों को बेनकाब किया है, बल्कि आलमी सतह पर इसकी साख को भी शदीद दचका पहुंचा है। आज उमर रियाज अब्बासी भाई, सूरत हाल इस तरह की है कि जब हमारे अफसरान और पायलट्स दूसरे ममालिक या ताकतवर रियासतों के दौरों पर जाते हैं तो वहां उन्हें गैर मामूली एहतराम, मोहब्बत और दिलचस्पी का सामना होता है। लोग इस जंग की हिकमत अमली, पेशा वराना महारत और कामयाबी के पहलुओं को जानने और इनसे सीखने की ख्वाहिश रखते हैं। ये सब इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान ने एक ज़िम्मेदार, बावकार और बासलाहियत दफाई कुव्वत के तौर पर अपनी पहचान मजबूत की है। उमर रियाज भाई, हमें अपनी अफवाज पाकिस्तान, बरी अफवाज, फजाइया पर दिल से फख्र है, जिन्होंने साबित किया है कि ईमान, नज़्म ज़ब्त और पेशा वराना सलाहियत के साथ कड़ी कौम को कोई झुका नहीं सकता। उमर अच्छा इफ्तिखार भाई, आखिरी सवाल मुख्तसरन बताएं, लव पाकिस्तान मूवमेंट आपकी है, पाकिस्तान से लव, इसके मकासद क्या हैं? जी उमर रियाज अब्बासी भाई, ये लव पाकिस्तान मूवमेंट जो है, ये तंजीम 15 जुलाई 2018 को मैंने अपने गांव जगुआ से शुरू किया, जिसमें 15-20 इर्द गिर्द के गांवों के नौजवानों ने इसमें शिरकत की। और इसका जो खालिस्तन मकसद है वो कौमी खुद मुख्तारी और रियासती इदारों का एहतराम है। इंतशार नफरत और तशद्दुद की बजाय आइनी व जमहूरी जद्दोजहद है, और नौजवानों में हुब्बुल वतनी शऊर और मस्बत किरदार जो है ना, वो इसके अहम मकासद हैं। बस ठीक है, मुस्बत किरदार, बिल्कुल पाकिस्तान पुरअमन हो। वजिया सईद क्लोजिंग कमेंट दे दें। ये दहशत, ये लव पाकिस्तान मूवमेंट भी इन्होंने बनाई बुनियानो मरसूस के बाद। एक बाहर बैठा बंदा बता रहा है पाकिस्तान के प्रोफेशनलिज्म पे बात हो रही है, दुनिया हमारी तारीफ़ें कर रही है, आप कैसे देखती हैं और मैसेज क्या देती? देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है पाकिस्तानी कौम का अपने मुल्क से जो मोहब्बत है, उसके ऊपर कोई सवाल पैदा नहीं होता कि कोई गलत बात की जा सके या उसमें कोई कमी बेशी किसी भी तरह की ज़ाहिर की जा सके। लेकिन एक चीज़ है कि कुछ माशरे के अंदर, हमारे माशरे के अंदर कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनको अवाम ने ही काबू करना है। उसमें हमारे उलमा का भी ताउन चाहिए, उसमें हमारी सिविल सोसाइटी का भी ताउन चाहिए और सियासतदानों का भी ताउन चाहिए। खाली रियासत और फ़ौज मिलकर जो भी कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं, लेकिन उनकी जब तक अंदर से हम भरपूर इमदाद नहीं करेंगे, बिल्कुल जब तक हम सिंसियरली उनके साथ नहीं चलेंगे, दहशतगर्दी के मैनेज पे काबू पाना मुमकिन ज़रा मुश्किल है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर वजिया सईद, तोसिया असलम, नसीरुद्दीन साहब, हमारे बांग्लादेश के सहाफ़ी भाई, आपको मुबारकबाद भी, बहुत शुक्रिया। इंजीनियर राजा इफ्तिखार हुसैन और नईमा किश्वर साहिबा, जनाब सिराजुल हक साहब, साबिक़ अमीर जमात इस्लामी, आप तमाम ने हमें ज्वाइन किया। समा पाकिस्तान एक गुलशन है, एक खुशबू है। पाकिस्तान मदीना तैयबा की बाक़ियात सालिहात है। पाकिस्तान पर गुंबद खज़रा की नूर से मुनव्वर रोशनियाँ हैं। पाकिस्तान अल्लाह के राज़ों में से राज है, अल्लाह का फ़ज़ल है, उसका करम है। इसको मिटाने वाले खुद मिट गए, इसको मैली आंख से देखने वाले उनकी आंखें फोड़ दी गई, कईयों की फोड़ दी गई, कईयों की फूट रही हैं। पाकिस्तान बाकी है, क़यामत तक बाकी रहेगा। बांग्लादेश में एक नई सुबह का आगाज़ हुआ है, नए इलेक्शन, पब्लिक जेन ज़ी आई है और एक प्रोग्रेसिव बांग्लादेश जो पाकिस्तान का दोस्त हो, जहां से भारत की बाक़ियात सय्यात का सिफाया हो चुका है और गंगा और जमुना की मौजों की नज़र कर दिया उस नेहरू की और मोदी की फ़िलॉसफ़ी को। हिंदुत्वा हमें गंगा में बहता दिखाई दे रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह दो कौमी नज़रिया फिर निखरता दिखाई दे रहा है। एक कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान खड़ा है। यही बुनियाद है उम्मा की, यही खिलाफत की। कलमे के साथ जुड़े रहिए, चाहे आप इंडोनेशियन हैं, मलाइशियन हैं, तुर्कियन हैं, बंगाली हैं, पाकिस्तानी हैं। इसी कलमा में आपकी बका है, क्योंकि हिंदुत्वा और सहूनियत अपने खूनी पंजे गाड़े दज्जाल का फ्रंटमैन बनकर आलम इस्लाम को चबोने के लिए तैयार है। तुम लश्कर मेहदी के लिए तैयार रहो। एक होगे, कलमे पे इकट्ठे होगे, तुम्हारा कुरान एक, रसूल एक, खुदा एक, आइडियालॉजी एक, तहजीब एक, सकाफत एक, सब कुछ एक है। तो फिर एक क्यों नहीं होते? एक होने में ही हमारी बका है। अपना बहुत ख्याल रखिए। अपने मेज़बान डॉक्टर उमर रियाज अब्बासी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।